नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशनाज। पेश दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। 8वें मुहर्रम के जुलूस में हज़ारों अकीदतमंदों की शिरकत। बीजेपी जम्मू कश्मीर में ताकत के बलबूते पर हुकूमत करना चाहती है, नेशनल कॉन्फ्रेंस। महबूबा मुफ्ती की क़यादत में PDP की अहम मीटिंग। असम्बली इलेक्शन ज़ेर बहस। एक और तरमीम लोगों के हुकूक पर बड़ा हमला, मोहम्मद यूसुफ तारिगामी। तमाम तरामीमी कवानीन जम्मू कश्मीर के लोग जहलम बुरुद करेंगे, मोहम्मद मुजफ्फर शाह। मरकजी सरकारों ने हमेशा जम्मू कश्मीर के साथ सौतेली माँ का सलूक किया, अब्दुल क़य्यूम भट्ट। मुश्तबा अफराद की नकलो हरकत के बाद अखनूर में सर्च ऑपरेशन का आगाज़। हिंदुस्तान मुज़ाकरात के ज़रिए मसले फ़लस्तीन की हिमायत करता है, रविंदर राय का बयान। और अनंतनाग में ओमा भगवती मंदिर 34 साल बाद दोबारा खुल गया। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, पीर की सुबह शहर श्रीनगर में हज़ारों शिया उज़ादारों ने 8वें मुहर्रम का जुलूस निकाला, जहां बड़ी तादाद में शिया उज़ादारों ने इस जुलूस में शमूलियत इख्तियार की, जो गुरु बाजार से शुरू होकर श्रीनगर शहर के डलगेट इलाके में इख्ताम पजीर हुआ। ये जुलूस इराक के सहराई करबला में यजीद की फ़ौज के हाथों नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके अहल खाना और हामी की शहादत की याद में निकाला जाता है। IGP कश्मीर जोन VK बिदोरी और सिविल इंतजाम के अफसरान ने मुहर्रम के जुलूस की निगरानी की। इस दौरान IGP ने सोगारों को पानी और ठंडे मशरूबात भी पेश किए। पी न्यूज़ के नुमाइंदों के मुताबिक इस अजीम जुलूस में इस्लाम के हक में नारे लगाते हुए और इमाम हुसैन की अजीम तरीन कुर्बानी को सराहते हुए उज़ादारों ने अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और समाज दुश्मन अनासिर को फिरका वाराना जज्बात को हवा देने की कोई मौका नहीं दिया। याद रहे, जम्मू कश्मीर में मुसल्लह तशद्दुद शुरू होने के 30 साल के वक्फे के बाद पिछले साल की तरह आज भी इसकी इजाज़त दी गई। वही 8 मुहर्रम हराम करबला की याद में निकाले गए इस जुलूस में उज़ादारों ने फ़लस्तीन के झंडे उठाकर फ्री फ्री फ़लस्तीन के नारे भी बुलंद किए। पेश है हमारे नुमाइंदों की ये रिपोर्ट। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी हमें परमिशन मिला के ये जुलूस कुल्लू मंजिल गुरु बाजार से बरामद हुआ और अभी ये रवा दवा चल रहा है। एक ख़ुसूसी मैसेज है, एक तो पहले यूनिटी अमंग द मुस्लिम्स, एंड ये एक मैसेज है कि हम डिसिप्लिन के तहत, चाहे वो प्रोसेशन हो, चाहे कोई भी काम हो, वो एक नज़्मो ज़ब्त के तहत वो अंजाम दी जाए। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा अब्दुर्रहीम राथिर ने श्रीनगर में पार्टी हेडक्वार्टर नवाई सुबह में मुनक्कदा मंशूर कमेटी के दूसरे दौर की मीटिंग की सदारत की। ये इजलास आइंदा इंतखाबात के लिए अहम निकात पर तबादला ख्याल और हतमी शक्ल देने के लिए बुलाया गया था। इस बात को यकीनी बनाते हुए कि मंशूर अवाम की उमंगों और खदशात की अक्कासी करे। वही पार्टी लीडरान ने जम्मू कश्मीर के LG को मजीद इख्तियारात देने पर HMA की तरफ से जारी करदा हिदायत को सख्ती से मुस्तरद करते हुए जम्मू कश्मीर की सियासी क़यादत को कमज़ोर करने पर सख्त बरहमी का इजहार किया और कहा कि मरकजी सरकार जम्मू कश्मीर में ताकत के बल पर हुकूमत करना चाहती है, जो अवाम को कभी कबूल नहीं होगी। सीनियर CPIM लीडर मोहम्मद यूसुफ तारिगामी ने कहा कि मरकजी वज़ारत दाखिला की तरफ से तंजीम नाव एक्ट 2019 में हालिया तरामीम जम्मू कश्मीर के लोगों के आइनी हुकूक पर एक और हमले की नुमाइंदगी करती है। तारिगामी ने बताया कि LG एक मुंतखब नुमाइंदा नहीं है, लेकिन उन्हें MHA की तरफ से जारी करदा हिदायत से बाइख्तियार बनाया गया है, जिसके बारे में हमारा ख्याल है कि ये जम्मू कश्मीर के लोगों के आइनी हुकूक पर एक और हमला है।
انہوں نے تمام سیاسی جماعتوں سے اپیل کی کہ وہ متحد ہو کر مرکزی حکومت کی ہدایت کی مخالفت کریں اور اس سے منسوخ کرنے کا مطالبہ کریں۔ عوامی نیشنل کانفرنس کے سینئر نائب صدر محمد مظفر شاہ نے پی نیوز کے ساتھ ایک تفصیلی بات چیت میں ایل جی کو مزید اختیارات دینے پر کہا کہ بہت جلد مرکزی سرکار کو جموں کشمیر میں اسمبلی الیکشن کرنے ہوں گے اور ریاست کا درجہ بحال کرنا ہوگا، جس کے بعد جتنی بھی قوانین مرکزی سرکار نے 5 اگست 2019 کے بعد یہاں لاگو کیے ہیں ان کو جموں کشمیر کے لوگ جہلم برد کریں گے۔ ناظرین، آپ یہ مکمل بات چیت اسی پلیٹ فارم پر دیکھ سکتے ہیں، لنک نیچے دی ہوئی ہے۔ یہی سوال میں آپ کی چینل کے تھرو آنریبل ہوم منسٹر کو کشمیر سے بیٹھ کے کر رہا ہوں کہ امت شاہ صاحب اور پرائم منسٹر نریندر مودی جی کو یہاں سے آپ کی چینل کے بیٹھ کے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے تو ابھی کچھ ہفتے پہلے کہا کہ یہاں پہ اسٹیٹ ہوڈ جلد سے جلد بحال کی جائے گی اور الیکشنز کی بھی جلد سے جلد تیاری کی جائے گی۔ کیا آپ الیکشن کرنا چاہ رہے ہیں یہاں؟ بی جے پی کو آج یہ معلوم ہے کہ ستمبر میں الیکشن ہوئے، کشمیر کو تو چھوڑیے، کشمیر سے تو ان کو 0 سیٹس آئیں گی، جموں سے بھی کیا وہ ڈبل ڈیجٹ میں جائیں گے؟ جتنے بھی یہ قوانین جو آج کل آپ اس طرح کر رہے ہیں، جو آپ نے 2019 سے لاگو کیے ہیں، ان قوانین کو یہاں کے لوگ، جموں کے ڈوگرے، کشمیر کے، اس کو ایک بستے میں بند کر کے انہوں نے یہ ٹھان لیا ہے کہ ان تمام قوانین کو وہ اکٹھا اٹھا کر دریائے جہلم کی نذد کر دیں گے۔ ادھر ضلع صدر پی ڈی پی عبدالقیوم بٹ نے پی نیوز سے بات کرتے ہوئے ایل جی کو مزید اختیارات دینے پر کہا کہ الحاق کے فوراً ہی 1947 سے مرکزی سرکاروں نے جموں کشمیر کے ساتھ ستیلی ماہ کا سلوک شروع کیا جو آج تک جاری ہے۔ عبدالقیوم بٹ نے کہا کہ پہلے صدر ریاست کو ختم کیا گیا، پھر وزیر اعظم، اس کے بعد 370 میں ترامیم، اس کے بعد 370 کا خاتمہ، پھر ریاست کو یوٹیز میں تبدیل کیا گیا، اور اب ایک طرف ریاست کا درجہ واپس دینے کی بات کرتے ہیں اور دوسری طرف یوٹیز کو مضبوط کرنے کے لیے آئے روز یہاں نئے قوانین لاگو کرتے ہیں، جس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ مرکزی سرکاریں، خاص کر بھارتیہ جنتا پارٹی، یہاں کے لوگوں کے ساتھ محبت نہیں کرتی یا اپنا نہیں سمجھتے ہیں، جو ایک المیہ ہے۔ فیصلہ آپ یہ سمجھو کہ 1947 کے بعد جو بھی کشمیریوں کا حق ہے آج تک دھیرے دھیرے پرائم منسٹر سے چیف منسٹر، صدر ریاست سے، یہاں سے گورنر، پھر ریاست سے اب یوٹی، اور اب یوٹی سے اب میونسپلٹی کے حدود تک یہ پہنچانے کے لیے جو بھی ان کے عزائم ہیں صاف دکھتے ہیں، اور جو ان کے یہ لوگوں کے ساتھ جو انہوں نے حالات یہاں بنائے ہیں کشمیریوں کے ساتھ، دل کو دل سے جوڑنے والی بات جو یہ کرنے والے تھے، یہ بولتے ہیں دل کی دوری اور دلی کی دوری دور کرنے کے لیے یہ جو کوئی اقدامات نہیں اٹھائے جاتے ہیں، یہ ہم سے دور ہی ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اب ہم آپ کو یہ بتاتے چلے، یہ ہمیں باور کرانا چاہتے ہیں کہ جو ہم سے پہلے یہاں پر جو ہمارے قداور شخصیات جنہوں نے جموں کشمیر کو ہندوستان کے حوالے کیا ہے، کیا ان کو آج تک حکومت کرنی نہیں آئی؟ اس کے بعد میں اتنے چیف منسٹر آئے، آج تک اگر ہم ہندوستان کے ساتھ اتنے محبت اور پیار کے ساتھ جڑے ہیں، کیا ان کا دل ابھی بھرا نہیں ہے؟ کیا یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں دیواروں کے ساتھ پش کرنا چاہتے ہیں؟ بہت ہی غلط بات ہے۔ لوگ اس کو بالکل اس آرڈر کو عملی طور ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اور اس چیز کو ان کو واپس لینا پڑے گا اگر ان کو کشمیریوں کے دل جیتنے پڑیں گے۔ اور یہاں کون سا ڈر لگتا ہے ان کو؟ سمجھو سیدھی سی بات ہے، یہ عیاں ہو گیا کہ ان کو ہمارے ساتھ آج تک ان کو بھروسہ ہی نہیں ہے کشمیریوں کے اوپر، جموں کشمیر کے لوگوں پر ان کو آج تک یہ ہمارا بھروسہ جیت ہی نہیں پائے۔ اب ہمیں بتائیں آپ جائیں تو جائیں کہاں یار؟ اخنور علاقے میں 2 مشتبہ افراد کی نقل و حرکت کے بعد مشترکہ فورسز نے اخنور علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں شروع کی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مقامی لوگوں نے 2 مشتبہ مسلح افراد کی مشکوک حرکت دیکھ کر پولیس کو اطلاع دی، جس کے بعد مشترکہ فورسز نے فوری طور پر علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ جموں خطے میں کچھ روز پہلے عسکری پسندوں کے حملوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ مرکزی وزیر مملکت برائے امور داخلہ نیتا نند رائے نے اننت ناگ کے شانگس تحصیل میں
देवी ओमा भगवती मंदिर को अकीदतमंदों के लिए तकरीबन 34 साल के वक्फे के बाद दोबारा खोल दिया। मरकजी वजीर के साथ डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग सईद फखरुद्दीन हामिद, ज़िला इंतजाम के अफसरान और ओमा भगवती अस्थापन ट्रस्ट के अहदेदार भी थे। इफ्तिताई तकरीब के दौरान राजस्थान से लाई गई ओमा देवी की मूर्ति को मंदिर में रखा गया। नाज़रीन, इसके साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। घर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज़।